है कि जब मैं उसकी तरफ तेज़ी से भाग रहा होता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि वो चाकू के वार करने के बाद जो मिसेज़ खान हैं, उनकी नब्ज़ को चेक करता है और उसके बाद 3 दफ़ा फिर से उनके सीने में चाकू मारता है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका में एक ऐसा खौफनाक वाक़या पेश आया है जिसकी वजह से वहाँ पर मुकीम मुसलमान, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी मुसलमान जो हैं वो शदीद तज़ब्ज़ुब का शिकार है और इस वक़्त अपने आप को गैर महफूज़ महसूस कर रहे हैं। आखिर ऐसा क्या है? आखिर ऐसा क्या है कि मुसलमान जो इस वक़्त अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस में रह रहे हैं, लेकिन वहाँ पर अपने आप को गैर महफूज़ महसूस कर रहे हैं। पहली बार तारीख़ में कुछ इस तरह के अब वाक़यात पै दर पै हो रहे हैं, क्योंकि बहुत अरसे से इन जगहों को हर मज़हब के लोगों के लिए एक महफूज़ मुकाम समझा जाता था। कभी-कभी कुछ ऐसे वाक़यात हो जाते थे जिससे एक बार फिर ये आवाज़ें उठती थीं कि इनइक्वालिटी है, इनजस्टिस है, लेकिन उसके बाद उन चीज़ों को कंट्रोल कर लिया जाता था। लेकिन अब ये चीज़ें काबू से बाहर होती दिखाई दे रही हैं, पै दर पै, और एक के बाद एक ऐसे वाक़यात सामने आ रहे हैं कि लोग अब सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या उन्हें अपने ममालिक का वापस रुख करना चाहिए? क्या मुसलमानों को, ख़ास तौर पे पाकिस्तानियों को, क्या वापस अपने मुल्क आ जाना चाहिए? एक वाक़या आज से कुछ दिन पहले पेश आया था, मैंने आपके साथ शेयर किया था, जहाँ पे एक छोटे 6 साला मासूम बच्चे को उसके मालिक मकान ने बड़ी बेदर्दी के साथ उसकी वालिदा की मौजूदगी में चाकू के कई वार करते हुए हलाक कर दिया था। वो बच्चा जो है जाबाहक होता है, माँ जो है वो भी छुरियों के कई वार सहती है और जब बच्चे को दफनाया जा रहा होता है तो वो अपने बच्चे के दफनाने के वक़्त भी उस वक़्त वहाँ पर मौजूद नहीं होती, क्योंकि वो अस्पताल में होती है। और पता लगता है कि वो शख्स जो है दाएँ बाजू की एक्सट्रीम जमात से ताल्लुक़ रखने वाले एक रेडियो को बहुत सुनता था और मुसलमानों के खिलाफ अपने जज़्बात जो है उन पर काबू ना पा सका। इससे पहले वही शख्स था जो उस बच्चे के लिए खिलौने लाता था, लेकिन वही शख्स जो है फ़लस्तीन और इज़राइल के दरमियान होने वाले वाक़यात के बाद मुसलमानों के खिलाफ इतनी नफ़रत अपने दिल में रखने लगा कि उसने इस मासूम 6 साला बच्चे को, जिसके लिए वो खिलौने और चीज़ें लेकर आता था, उसे ही उसने कत्ल कर दिया। अब एक और ऐसा खौफनाक वाक़या सामने आया है जहाँ पर अमेरिका में मुकीम ये एक डॉक्टर साहिबा है, बड़ी मशहूर डॉक्टर हैं और बहुत अच्छी डॉक्टर हैं, और ये यहाँ पर सिएटल से टेक्सास में ये अभी आई थीं और यहाँ पर ये बहुत ही एक नेक दिल खातून, रहम दिल खातून के नाम से मशहूर थीं और लोग इन्हें बहुत पसंद करते थे। पीडियाट्रिशियन है, एक बड़ी वेल नोन डॉक्टर है वहाँ पर, बच्चों की डॉक्टर है। और इनके साथ होता क्या है, बड़ा ही खौफनाक वाक़या है। जब दोपहर के 12:30 बजे सैटरडे को ये 52 इयर्स ओल्ड है डॉक्टर तलत जहान खान, ये अपने घर के बाहर, ये एक एरिया होता है जहाँ पे एक पिकनिक टेबल होती है, उस पर ये बैठी होती हैं और इर्द-गिर्द के माहौल से महसूस हो रही होती हैं कि इसी दौरान एक शख्स जो है तेज़ी से इनकी तरफ बढ़ता है, लपकता है, उसके हाथ में चाकू होता है और वो मिसेज़ खान के ऊपर पै दर पै वार करता है। मिसेज़ खान के बारे में आपको बताऊँ कि ये ना सिर्फ़ एक पीडियाट्रिशियन है, बल्कि इनके अपने 2 बच्चे हैं, एक 14 साला बेटी और एक 23 साला बेटा। इनकी ज़िंदगी जो है अपने बच्चों और अपने काम के गिर्द घूमती है। बड़ी डिवोटेड मदर थी, सिर्फ़ यही नहीं, बल्कि इनके बारे में मशहूर है कि बहुत ही एक नेक दिल खातून थी और इर्द-गिर्द के जो अहले इलाका के लोग हैं, उनके भी बड़ा ख़्याल रखती थी। अगर किसी को कोई बीमारी होती, कोई परेशान होता, तो उसको फ्री ऑफ कॉस्ट देखती है और उनका ख़्याल रखती थी। अच्छा, अब क्या होता है कि ये शख्स जो है, ये इनके ऊपर पै दर पै वार करता है और इनका अपार्टमेंट, जो कि एलिस अपार्टमेंट बताया जा रहा है, वहाँ पर ये जो खातून है, इनके ऊपर अटैक करने वाला एक 24 साला नौजवान होता है जिसका नाम फ्रेडरिक है। अब फ्रेडरिक जो है, इसे पकड़ तो लिया है पुलिस ने, लेकिन होता क्या है कि जिस टाइम पर ये वहाँ पर बैठी पिकनिक टेबल पर और ये तमाम तर वाक़या हो रहा होता है, तो उन्हीं के घर के करीब एक इनका नेबर है, जो कि बताया जा रहा है कि फायर फाइटर है और कैंसर का पेशेंट है, कैंसर से लड़ा था। वो उस वक़्त अपने घर के बाहर, मैथ्यू उसका नाम है, अपने घर के बाहर ये खड़ा होता है और इसको जैसे ये मनाज़िर नज़र आते हैं कि वो उनके ऊपर चाकू से हमला करता है, तो अपने पास पड़ी एक तलवार नुमा जो होती है, जिससे घास को काटा जाता है, वो उसके हाथ में होती है, वो उसको लेकर तेज़ी से भागता है उसकी तरफ कि उसको पकड़े। तो वो कहता है कि जब मैं उसकी तरफ तेज़ी से भाग रहा होता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि वो चाकू के वार करने के बाद जो मिसेज़ खान है, उनकी नब्ज़ को चेक करता है और उसके बाद 3 दफ़ा फिर से उनके सीने में चाकू मारता है और उसके बाद वहाँ से फरार हो जाता है। वो कहते हैं कि जब मैं ये सब कुछ देखता हूँ, तो मैं चीखता-चिल्लाता उसकी तरफ भागता हूँ और मैं कहता हूँ कि तुम क्या कर रहे हो? तुम क्या कर रहे हो? उस शख्स ने पर्पल कलर की शर्ट पहनी होती है। वो कहते हैं कि जब मैं इसको भागते देखता हूँ, तो मैं ज़ोर-ज़ोर से चीखता हूँ, मैं कहता हूँ कि टॉल व्हाइट गाय, पर्पल शर्ट।
کہ اونچا سفید فام انسان جس نے پرپل شرٹ پہنی ہے وہ زور زور سے چلاتا ہے. وہاں پہ پولیس جو موجود ہوتی ہے وہ اس کو پھر پکڑتی ہے اور ان کو پہچان دینے کے لیے وہ یہ چلاتا ہے کہ سفید فام شخص ہے جس نے پرپل شرٹ پہنی ہے اس کو پکڑو. اور اسی دوران میں نیبر میں موجود اور بھی کئی لوگ ہیں. کہا جاتا ہے کہ کوئی 18 سے 20 افراد جو ہے وہ اپنے گھروں سے اس طرف بھاگتے ہیں, دوڑتے ہوئے آتے ہیں. کئی لوگوں کے ہاتھ میں پستول بھی ہوتی ہے اور وہ اس شخص کے پیچھے جو ہے وہ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں, یہاں تک کہ پولیس والے جو ہے اس شخص کو پکڑ لیتے ہیں. اب اس شخص کے بارے میں ابھی پولیس جو ہے وہ کچھ بھی بتانے سے احتیاط کر رہی ہے, یعنی کہ وہ کچھ بتا نہیں رہی ہے. لیکن جو باتیں سامنے آ رہی ہیں ان میں سے کچھ باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں. ایک تو اس شخص کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کیونکہ ایک ٹرک ڈرائیور ہے, اس نے بتایا کہ یہ جو شخص ہے فریڈرک, یہ یہاں پر ایک ڈاؤن ٹاؤن میں ایک انڈر پاس کے نیچے ایک بڑی تنگ سی جگہ ہے, وہاں پر یہ رہتا ہے اور اس کو سامنے سٹور سے کبھی کبھی کھانا ملا کرتا ہے. جب اسے کھانا نہیں ملتا تو یہ بڑا فرسٹریٹ ہو جایا کرتا تھا. یہ تمام معلومات اس ٹرک ڈرائیور نے اس کے بارے میں دی. پھر اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جس وقت اس نے ڈاکٹر خان کے اوپر حملہ کیا تھا اس لمحے ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ کسی چیز کے زیر اثر ہے. یہ کچھ لوگ جنہوں نے اس کو قریب سے دیکھا تھا ان کا یہ کہنا ہے. اس وقت پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا ہے. وہ لوگ جو ڈاکٹر خان کو جانتے ہیں بہت ہی افسردہ ہے, وہ بتاتے ہیں کہ وہ کتنی ایک نیک خاتون تھی, بڑی ہی رحم دل تھی. الانصار ماسک ہے, وہاں پر ایک مسجد ہے جن کے ڈائریکٹر ایسوسیٹ ڈائریکٹر ہے محمد ایوبی. وہ کہتے ہیں کہ یہ بڑی نائس خاتون تھی اور پچھلے 1 سال سے وہ بہت ہی پابندی سے جب سے یہاں پر آئی ہیں وہ مسجد کا رخ کیا کرتی تھیں اور مسجد آتی تھیں. ان کا فیتھ, ان کا ایمان بڑا ہی اسٹرانگ تھا. انہی کی اپنی ایک بھانجی ہے جس نے کہا کہ میری خالہ جو ہے ان کا ایمان بہت ہی مضبوط تھا. ان کے بھائی جو ہے ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ میری بہن جو ہے وہ ایک انتہائی رحم دل انسان تھی اور ہم نے اس کو ہمیشہ لوگوں کے کام آتے دیکھا. پیسوں کا کبھی اس نے نہیں سوچا. لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے وہ بالکل ہی بے لوس ہو کر خدمت کرتی تھی. پیچھے ان کے ایک ان کی 14 سالہ بیٹی اور 23 سالہ بیٹا جو ہے ان کو انہوں نے چھوڑا ہے. ابھی اس شخص کے بارے میں مزید چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں اور جو اہل علاقہ ہے وہ کچھ باتیں بتا رہے ہیں, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں. کیونکہ ایک سوسائٹی, ایک کمیونٹی میں جب لوگ باہر رہتے ہیں تو خاص طور پہ جس طرح کا وہ مسلم کمیونٹی ہے یا پاکستانی کمیونٹی ہے تو ایک دوسرے سے بہت جڑے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے حال احوال پوچھتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں. تو ایسے میں جو لوگ ان کے نیبر میں رہتے ہیں اور جو پاکستانی بھی ہیں اور جو ان کو جانتے بھی ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے کبھی نہیں سنا تھا کہ ان کی کسی سے کوئی دشمنی ہے یا کسی کے ساتھ انہوں نے ایسا برا کیا ہو کہ وہ اس حد تک ایکسٹریم ہو جائے کہ ان کو مارنے پر آ جائے. اور نہ ہی کبھی ان کو اس شخص کے ساتھ کبھی دیکھا ہے. ان کے ورک پلیس پہ بھی لوگوں نے یہی بتایا کہ ہم نے کبھی بھی اس شخص کو نہیں دیکھا, ہم نہیں جانتے کہ اس کے دل میں کیا تھا, اس نے یہ اٹیک کیوں کیا. لیکن ابھی تک جو باتیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہی سامنے آ رہا ہے کہ وہاں پر جو ایک اسلاموفوبیا کی ایک بار پھر سے لہر نے سر اٹھایا ہے. اور اس وقت جو اسرائیل کے حملے جو ہے پے در پے حملے فلسطین میں مسلمانوں کے اوپر جو ظلم و بربریت جاری ہے اس کی وجہ سے ایک ماحول ایسا پیدا ہوا ہے جس کی وجہ سے نفرت جو ہے مسلمانوں کے خلاف وہاں پر بہت زیادہ پائی جاتی ہے. اور جس کی وجہ سے یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ لوگ بہت انسیکیور فیل کر رہے ہیں کہ کسی بھی وقت ہمارے ساتھ کچھ بھی خدا نخواستہ ہو سکتا ہے. جیسا کہ مسز خان جو بالکل اس بات سے انجان تھی کہ وہ جس طرح سے موسم کو باہر بیٹھے انجوائے کر رہی تھی, انہیں نہیں پتا تھا کہ یہ ان کا آخری دن ہوگا. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور خاص طور پہ فلسطین بہن بھائیوں کے لیے ضرور دعا کیجیے. بہت مشکل وقت ہے ان کے لیے, اس گھڑی کو محسوس کیجیے. اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرے, اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے کھڑے ہوں جس طرح بھی ہو سکے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.